अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मैंने उनको किया, आपको नहीं किया? अच्छा उनको। अच्छा हम उमर के रूम में आए हुए हैं, ये उमर का रूम है, नया रूम इसने लिया है। तो कितना लंबा रूम है ये तकरीबन होगा भाई 100-200 गज। 100-200 गज का आपका किराया कितना दे? हम इधर 6 लड़के हैं, 5-5 फिलहाल, तो 5 लड़के रह रहे हैं और मेरा 4500 दे रहे हैं इसका। ये तलाई वगैरह ये सामने यहाँ पे ग्राउंड भी है, ग्राउंड आपको दिखाएं, यहाँ पे हम क्रिकेट वगैरह खेला करेंगे। ये सामने तो 2 रूम है सिर्फ। तो अभी फीस रह गई थी, कज़न है मेरा उमर, उसकी फ़ीस रह गई थी, तो फीस जमा करवाएँगे। उसके बाद आज इस बंदे का जो है ना ये हमें खाना खिलाएगा। तो उस दिन कल ये भाग गया था, उमर ने मुझे खाना खिलाया था, ये भाग गया था, आज इसने खाना खिलाना है। हाँ खाया था ना हमने, आप थे नहीं, आपको बुलाया था पता, जब जी जी वो आपने चक्कर किया था, आपको चक्कर ही पड़ी, अल्लाह की कसम मुझे पड़ी, इसीलिए पेनल्टी पड़ी है इसी वजह से। ओहो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो जनाब, गायब ही हो गए हो किधर? ये रकाल में अंदर भाई देखा, शुक्र है मैंने उसे पुकारा। ये जो बंदा है ना जाहिद साहब, ये बहुत चक्री बंदे हैं, कहते कल आपका भाई क्या क्या किधर क्या हुआ था, मिला नहीं, इधर ही था, नहीं इधर नहीं था, सब लगाया था ना जी, हाँ मैं इधर ही था। मैं तो देखता रहा हूँ उमर को, कितनी मतलब आशिर वगैरह किधर है, सारे लोग आशिर भी इधर ही था, मैं इधर ही रहा हूँ 2 माह, यहाँ पे रहा हूँ, नजर आया कहाँ पे रह रहे थे आप लोग? सही हो गया, सिलसिला जब आया इधर ही थे। आज खिला रही है फिर? हाँ आज मैं कड़ाई खिला रहा हूँ यार। ये रोज़ाना अच्छा वीडियो में बोल देता है कि मैं खिला रहा हूँ, बाद में ये पैसे नहीं देता है। उस दिन किसने पैसे दिए थे? उस दिन भी जब हम गए थे चिकन जिस दिन खाए थे, उस दिन भी मैंने पैसे दिए थे, मुझे याद आ गया। इस दिन इसके साथ गए थे नहीं, वहाँ पे जो चिकन चिप्स खाए थे, मुझे तो पता ही नहीं, मुझे भी नहीं पता। मगर आप पैसे दे रहे हो यार, फिर देगा कौन? मैं ऑर्डर करो, डॉक्टर साहब जो है साथ लेके आए, वही पैसे देंगे। हाँ बताएँ आपने देने, ये हमारे जट साहब सर पे से उनके पहले थे, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। यार आपने पहले बोला था अमेरिकन सिस्टम में, अब इधर आ गया। आप नाजरीन को ये भी बताया ना कि अमेरिकन सिस्टम होता क्या है? अमेरिकन सिस्टम ये होता है कि जो होते हैं ना, जितने लोग होते हैं उनके पैसे डिवाइड होते हैं, जितने पैसे उनके अपने पैसे खुद ही देने, तो अपने अपने पैसे खुद देने हैं, यानी कि अपने पले से खाना होगा, ठीक है ना? तो मुझे लगता है कि हमारा 700-800 रुपया बन जी यार, ये चीज़ ये फाइट करने का मज़ा आता है। ये लोग कौन पैसे देता है कोई भी नहीं इस वक्त मान रहा कि किसने मेरे ख्याल से 700-800 पहले देखते हैं क्या बनता है क्या नहीं। मुझे पता है वैसे तो पहले ही कहते रहते हैं कि नहीं जी हमने पैसे नहीं देने, तो सारे निकाल देते हैं पैसे। उस दिन भी उम्र ने इसी तरह किया। अच्छा जी आपको हम जो डेरा रेस्टोरेंट इसका मेन्यू देख चेक करवाते हैं, लोकेशन इसकी है मीरपुर क्राउन प्लाजा। तो जी ये इसमें सैलड आता है, सलाद, इसके अलावा स्नैक्स हैं कोई जो कि मुझे ज़्यादा नहीं पसंद है। बारबेक्यू ठीक है, वो हम खा लेते हैं। इसके अलावा और क्या आता है? ये स्टीक्स, इसका भी मुझे पता, ये चाइनीज ठीक है, चाइनीज हमने खाया हुआ है। सी फूड मछलियाँ वगैरह वेजिटेरियन। इसके बाद आता है जी राइस मिड डेरा स्पेशल, चिकन पुलाव, मटन बिरयानी, चिकन बिरयानी, फिश बिरयानी, वेजिटेबल बिरयानी। हमने ये इनका स्पेशल कराया है, डेरा स्पेशल हांडी। और इस तरफ क्या है? साथ मैच लगा हुआ है, इजी मैच, मैच हम साथ देखे जा रहे हैं। तंदूर रोटी में इसमें होगा, मेरा स्पेशल नाम रोगनी नाम। और क्या है? बर्गर्स आते हैं, ये कुंबस चीज़ है, जिंगर बर्गर वगैरह।
جس پہ یہ شیک وغیرہ پیزاز آپ نے نہیں دیکھی؟ کیوں نہیں دیکھی؟ دیکھنی تھی نا یہ جوس ڈرنکس. چلیے یہ آ گیا ہمارے پاس ڈیرا کی اسپیشل چکن ہانڈی کے ساتھ میرا رہتا ہے اور وہ روٹیاں پڑی ہیں. ہاں جی کھانا ہی شروع کرو کھانا. ہاں جی بل بل آ گیا. کتنا ہے؟ ہاں جی 720 ہے, جس میں ہم نے روٹی کھائی ہے 120 روپئے کی. 40 روپئے کی ایک روٹی ہے جی, چکن ڈھابا اسپیشل جو ہے 475 روپئے کا ہے, رائتا 60 روپئے کا, سب ٹوٹل 655 اور سروس چارجز 65 روپئے ڈالے ہیں. یا سروس چارجز بھی یہاں پہ ڈال دیں. اچھا دے نا تو اور بھی دے. یہ باقی افعال کو پڑ گئے جی پیسے, کیونکہ ہم نے اس دن میں نے دیے تھے پیسے, میں نے ویڈیو نہیں بنا سکا. آج افاق تھے, آج افاق پیسے دے دیے تھے. کل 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 اس بندے نے دیے تھے, کل اس بندے نے. مانتا ہوں یار جو چیز ماننے والی ہے. ہاں جی افاق صاحب بتاؤ, ہاں پڑے ہیں پیسے؟ پیسے پڑے ہیں آپ کو؟ نہیں پیسے. اچھا کتنے کتنے ایکسٹرا پیسے میں دے دیتا ہوں بتاؤ. سب مجھے گننے نہیں دوں گی. پیسے دکھاؤ ٹوٹل, نیچے اوپر کرنا تھوڑے پیسے, نظر نہیں آ رہے. اچھا پورے کر, پورے کرو یار. وہ میچ لگا ہوا ہے, میچ دیکھنے ساتھ ساتھ کر بھی لے یار پورے. ایسے کنجوسی کی انتہا ہے یار, ہم پہ کنجوسی ختم ہوتی ہے نا. 10-10 روپے کم جان رہے تھے. یہ پورے ہوئے ابھی تک دیکھو نا, کتنے 720 پورے کرنا, 50 روپے اور دوں دوں 50 روپے. اب دیکھ گن ایک پورے, کاؤنٹ کر ایک منٹ کا. چل یار کر بھی دیکھ لیں. 600-720 ٹپ نہیں دینی. وہ سروس چارج نہیں پڑے گا؟ ہاں یار یہ سروس چارج کیا چیز ہے بتائیں گے نا آپ. ٹھیک ہے جی, ہم نے دے دیے ہیں تو چلتے ہیں. اب مہر بھائی نے کھانا کھا لیا ہے, رہ گئے تھے پیچھے, وہ کہہ رہا تھا آپ کھا کے آنا, میں نے کھانا کھا لیا. تو ابھی ہم سیکٹریٹ جائیں گے, سیکٹریٹ جا کے افاق کا کچھ چلان فارم ہے وہ جمع کروانا ہے, اس کے بعد پھر میں گھر جاؤں گا. ان دونوں کو چھوڑ کے میں نے گھر جانا ہے. ٹھیک ہے جی پھر ملتے ہیں. سو جناب میں عمر اور افاق کو چھوڑ کے آ گیا تھا گھر, اور میں نے کچھ دیر آرام کیا, نماز وغیرہ پڑھی. ظہر کی نماز تو کافی لیٹ ہو گئی تھی, یعنی کہ میں پڑھ رہا تھا اور عصر کی اذانیں شروع ہو گئی تھی, دونوں میں نے ساتھ پڑھی ہیں نمازیں. تو اس کے بعد پھر میں نے گیا ہوں, کچھ کام تھا باہر, وہ سامان وغیرہ لے کے آیا ہوں. پھر مغرب کی نماز پڑھ کے کھانا وغیرہ بھی بنا لی ہے. تو شور تھا, میں نے کہا کیا ویڈیو بنائیں, کافی بچے ٹیوشن پڑھنے کے لیے آتے ہیں, تو میں نے کہا کیا ویڈیو اچھی نہیں لگتی, ویسے ہی شور آئے گا, اس وجہ سے میں نے ویڈیو نہیں بنائی. تو اور کیا کچھ آپ کو بتاؤں جو میں نے کیا, بس یہی تھا. عمیر بھائی آج نہیں آئے ویڈیو میں, وہ ان کو چھٹی تھی, وہ یونیورسٹی نہیں گئے, میں یونیورسٹی گیا ہوا تھا. تو ساتھ میرے دوست تھے عمر اور افاق ہی تھے. اسامہ صاحب کی مانگ ہے مجھے, کافی ایک دو دوستوں نے کہا ہے رضوی صاحب کہاں پہ ہیں, مولوی صاحب رضوی صاحب جن کو کہتے ہیں ہم. تو میں کوشش کروں گا, وہ مصروف ہوتا ہے بہت زیادہ, وہ ہمیں ٹائم نہیں دے سکتا, وہ دو منٹ کھڑا ہوتا ہے بھاگ جاتا ہے. آج بھی اس کے شاید تایابو تھے, تایابو کے پاس گیا ہوا تھا شاید, وہ ہسپتال اس ان کو لے کے جانا تھا. تو میں نے اس کو بولا تھا, وہ کہہ رہا تھا میں آؤں گا ڈونٹ وری. وہ بڑا انٹرسٹنگ بندہ ہے, اس کے ساتھ آپ کو ضرور ملائیں گے. تو آج کے لیے پھر اتنا ہی ہے, کل انشاءاللہ نیو ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.